हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। होप करती हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। खुद को मोटिवेट करने के लिए और ख़ुद को बिज़ी रखने के लिए मैं हमेशा कुछ ना कुछ काम करती ही रहती हूँ। आज मैंने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की एक बहुत ही प्यारी सी स्टोरी पढ़ी, जिसे मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहूँगी। हमारे मशहूर नबियों में हज़रत यूसुफ़ का नाम भी शामिल है, जिनका ज़िक्र कुरान मजीद के सूरह यूसुफ़ में तफ़सील से आया है। क्या आपको पता है कि हज़रत यूसुफ़ के किस्से को कुरान मजीद में एहसानुल कसम यानी सबसे अच्छा किस्सा कहा गया है। हज़रत यूसुफ़ एक ऐसे नबी हैं जिनके बाप दादा परदादा सब पैगंबर थे। हज़रत यूसुफ़ अपने वालिद हज़रत याकूब के चहीते बेटे थे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के 11 भाई थे, जिनमें बिन्यामीन आपके सगे भाई थे और बाकी के सारे भाई सौतेले थे। एक दिन हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद से एक ख्वाब के बारे में ज़िक्र किया और ख्वाब में देखा कि 11 सितारों और सूरज चाँद सब सजदा कर रहे हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, प्यारे बच्चे, इस ख्वाब का ज़िक्र अपने भाइयों से ना करना। कहीं ऐसा ना हो कि वो तुमसे फ़रेब करें, क्योंकि उनके भाई बिन्यामीन के अलावे उनके कोई भी सगे भाई नहीं थे, बाकी सारे सौतेले भाई थे। हज़रत यूसुफ़ के भाइयों को ये बात पसंद बिल्कुल नहीं थी कि उनके वालिद ज़्यादा तरजीह सिर्फ़ यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को दें, और इसी वजह से उन्हें आपसे हसद थी। एक दिन क्या हुआ कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाइयों ने आपस में मशवरा किया और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कत्ल करने का मंसूबा बना लिया। उनमें से बड़े भाई यहूदा ने कहा कि कत्ल एक संगीन जुर्म होगा, लिहाजा कत्ल ना करके इन्हें कहीं गायब कर दें, किसी कुएं में फेंक चले आएं। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाई हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, जो उनके वालिद थे, उनके पास गए और कहने लगे, बाबा, कल हम यूसुफ़ को हमारे साथ भेज दीजिए, हम सब खेलने जाएंगे। यकीनन यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की हम खैर खैरियत रखेंगे, उसे कुछ भी नहीं होने देंगे। तो जवाब में याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझे इस बात से बड़ा खौफ सता रहा है कि कहीं तुम्हारे गफलत में कोई भेड़िया ना खा जाए। बार बार इसरार के बाद याकूब अलैहिस्सलाम ने बोली, ठीक है, अगर तुम लोग इतना ज़िद कर रहे हो तो ले जाओ साथ खेलने, लेकिन एहतियात ज़रूर बरतना। अगले दिन सुबह यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाई उन्हें साथ ले गए और मशवरे के मुताबिक उन्होंने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कुएं में डाल दिया। आप उस कुएं में एक पत्थर पर गिर गए और अल्लाह ताला के वही के ज़रिए आपको इत्मीनान दिलाया कि आप जल्द ही निकाल लिए जाएंगे। उसके बाद हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने एक बकरी ज़िबह की और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की कमीज़ पर उस बकरी का खून लगा दिया। लगाने के बाद वालिद के पास रोते हुए गए और कहने लगे, जब हम खेल में मशरूफ़ थे तब यूसुफ़ को एक भेड़िए ने खा लिया। बाबा जान, हमारी बात पर यकीन करें, हम सच्चे हैं। याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि अब सब्र ही बेहतर है। उन्होंने सब्र कर लिया। ज़रा आगे की स्टोरी ज़रूर सुने, किस तरह कुएं से महल तक हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम पहुँचे। एक काफ़िला जा रहा था। काफ़िले से कुछ लोग पानी के लिए कुएं के पास गए और अपने पानी का डोल नीचे डाला तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम उसी डोल में बैठकर ऊपर आ गए। सुभान अल्लाह। काफ़िले वालों ने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को सामान के साथ छिपा दिया कि कोई उसे खोल कर देख न ले और अगले दिन वो उसे उन्हें बाज़ार में बेच देंगे। जब काफ़िला मिस्र में पहुंचा तो उन्होंने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बड़ी ही मामूली कीमत पर फ़रोख्त कर दिया, यानी बेच दिया। मिस्र का वज़ीर ख़ज़ाने अज़ीज़ मिस्र ने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ख़रीदा। सोचे, मिस्र के वज़ीर ने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ख़रीदा और अपने महल में ले आए। उसने अपनी बीवी से कहा कि इस बच्चे को बड़ा एहतराम से परवरिश करो, मुमकिन है कि ये हमें फ़ायदा पहुँचाए और हम इसे अपना बेटा बना लें।
عزیز مصر کے گھر حضرت یوسف علیہ السلام پلے بڑھے اور جوان ہوئے۔ آپ یعنی حضرت یوسف علیہ السلام بچپن سے ہی بڑے پاکیزہ اور اعلیٰ اخلاق والے تھے۔ حضرت یوسف بے حد حسین اور جمیل تھے۔ عزیز مصر کی بیوی نے جب آپ کے حسن کو دیکھا تو آپ کو بہلانے اور پھسلانے کی کوشش کیا کرتی تھی۔ پھر کیا یہ خبر پورے مصر میں پھیل گئی تھی کہ عزیز مصر کی بیوی حضرت یوسف علیہ السلام کو بہلایا اور پھسلایا کرتی تھی۔ یہ خبر پورے شہر میں پھیل گئی اور عزیز مصر کی بیوی کو طرح طرح کی باتیں کہنے لگے لوگ۔ جب یہ بات عزیز مصر کی بیوی کو معلوم ہوئی کہ اس کے بارے میں لوگ ایسی باتیں کر رہے ہیں، تب اس نے ایک دعوت کا انتظام کیا اور مصر کی تمام عورتوں کو دعوت پر بلایا۔ دعوت کا دن آیا، عزیز مصر کی بیوی نے سب کو ایک برتن جس میں پھل تھا تھما دیا اور ساتھ ہی ایک چھری بھی دیا اور یوسف کو سارے مجمع کے سامنے بلایا۔ جب یوسف علیہ السلام تشریف لائے تو ساری عورتوں نے پھل کی بجائے اپنے ہاتھ کی انگلیاں کاٹ لی اور ان کو کوئی احساس بھی نہ ہوا اور کہنے لگی یہ انسان نہیں ہے، یہ تو کوئی بزرگ یا فرشتہ ہے۔ وہ ساری عورتیں حضرت یوسف علیہ السلام کی دیوانی ہو گئیں۔ یہ سب دیکھ کر حضرت یوسف علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کیا، اے میرے رب، جس بات کے لیے یہ عورتیں مجھے بلا رہی ہیں اس سے بہتر میں کسی قید خانے میں چلا جاؤں۔ حالات کو بے قابو دیکھ کر عزیز مصر نے آپس میں یہ مشورہ کیا کہ حضرت یوسف کو جیل میں ڈال دیا جائے۔ چنانچہ حضرت یوسف جیل میں چلے گئے۔ جیل میں حضرت یوسف کے ساتھ 2 نوجوان اور بھی تھے۔ جیل کی قید میں حضرت یوسف کو کچھ عرصے بیت چکے تھے۔ ایک دن بادشاہ نے ان سبھی عورتوں کو بلا کر قصہ معلوم کرنے کی کوشش کی۔ ساری عورتوں نے کہا، حضرت یوسف سچے اور بے قصور ہیں اور ان پر ہماری ہی عاشقی نظر تھی۔ بادشاہ نے یوسف کا بڑا اکرام اور احترام کیا اور ان سے کہنے لگے، آج سے میں آپ کو اس ملک کا وزیر خزانے مقرر قرار دیتا ہوں۔ اب حضرت یوسف علیہ السلام وزیر مصر بن چکے تھے، غلہ وہی سنبھالتے تھے۔ حضرت یوسف نے ایک حساب سے غلے کا استعمال کیا۔ پھر 7 سال بعد قحط سالی کا دور آیا، سوکھا پڑنے لگا۔ آس پاس کے علاقوں میں جب غلوں میں کمی آنے لگی اور وہاں سوکھا پڑنے لگا، لوگ یوسف کے پاس غلہ لینے کے لیے آنے لگے۔ ایک دن یوسف علیہ السلام کے ایک بھائی وہاں پہنچے۔ یوسف علیہ السلام نے انہیں پہچان لیا پر بھائیوں نے انہیں نہیں پہچانا۔ یوسف نے پوچھا، تم کون ہو اور کہاں سے آئے ہو اور تمہارے والد کون ہیں؟ اور یہ بھی پوچھا کہ تمہارے کتنے بھائی ہیں؟ تمہارا کوئی بھائی بچپن میں تم سے چھوٹ تو نہیں گیا، یعنی بچھڑ تو نہیں گیا؟ حضرت یوسف علیہ السلام اپنے بڑے بھائی یعنی بنیامین سے ملنا چاہ رہے تھے۔ غلہ لے کر یوسف کے بھائی گھر پہنچے اور اپنے والد سے کہا کہ ایک بوری غلہ اور لا سکتے تھے اگر ہم بنیامین بھائی کو بھی وہاں ساتھ لے کر جاتے تو۔ یعقوب نے پہلے منع کیا لیکن بہت اصرار کے بعد انہوں نے واپس اجازت دے دی۔ یوسف نے بنیامین کو اپنے پاس بلایا اور گلے لگا لیا، کہا کہ میں یوسف تمہارا بھائی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے باقی سوتیلے بھائیوں کو بلا تاریخ اپنے بارے میں بتایا کہ میں وہی یوسف ہوں جن کو تم نے کنویں کی گہرائی میں پھینک دیا تھا۔ انہوں نے کہا، کیا تو واقعی یوسف ہے؟ یوسف علیہ السلام نے کہا، ہاں میں وہی یوسف ہوں۔ وہ سب بھائی یہ پر بہت شرمندہ تھے۔ یوسف نے اپنا ایک کرتا دیا انہیں اور کہا کہ یہ میرے والد کے منہ پر رکھ دینا، ان کی بینائی واپس آ جائے گی۔ چنانچہ وہ کرتا لے کر واپس گئے اور یعقوب کے منہ پر رکھا تو ان کی بینائی واپس آ گئی۔ یوسف کے بھائیوں نے اپنے والد سے کہا کہ آپ میرے لیے اللہ تعالیٰ سے بخشش کی دعا کیجیے کہ وہ ہمارے گناہوں کو بخش دے۔ پھر سارا خاندان یوسف کے پاس گیا اور
یوسف علیہ السلام نے اپنے ماں باپ کو اپنے پاس رکھ لیا۔ دوستو اس کہانی کا مورل یہ ہے کہ اگر آپ کے سگے آپ کو کتنا بھی تکلیف دیں، کتنا بھی ظلم کریں، ان سے بدلہ کبھی مت لینا، کیونکہ بدلہ لینے والا، بہترین بدلہ لینے والا ہمارا رب ہے، جو ہمارے لیے بہترین فیصلہ لیتا ہے۔ سبحان اللہ۔